गुरु प्यारी संगत जी, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। आप सब लोग कैसे हो? गुरुपा की कृपा से सब अच्छे होंगे। सबको राधे राधे जी। मेरे प्यारे गुरु महाराज, आपको भी राधे राधे जी। मैं गुरुपा की बेटी आज का शुक्राना सत्संग गुरुपा के मंत्र जाप से शुरू करूंगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुपा सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुपा सदा सहाय। जय गुरु जी महाराज, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी महाराज। संगत जी, कल अक्षय तृतीया की पूजा थी। ये पूजा तो काफ़ी टाइम से करते होंगे सब लोग, लेकिन संगत जी मैं सच कह रही हूँ, मुझे नहीं पता था कि अक्षय तृतीया की भी कोई पूजा होती है। और कल मैंने अक्षय तृतीया की पूजा करी। मैं अपने गुरुपा का लख लख शुक्राना करती हूँ, कोटि कोटि शुक्राना करती हूँ कि गुरुपा ने अक्षय तृतीया की पूजा करवाई और प्रसाद भी खिलाया भंडारे का। लख लख शुक्राना मेरे गुरु महाराज। मुझे नहीं पता था कि अक्षय तृतीया की पूजा कैसे होती है, कैसे करनी है, लेकिन गुरुपा ने सब करवाया। सब कुछ मेरे गुरुपा ने करवाया और इतने अच्छे तरीके से करवाया। मैंने यूट्यूब में देख देख के पूजा करी। सब कुछ पहली बार करा था, मुझे कुछ नहीं पता था और मेरे गुरुपा ने हाथ पकड़ के सब कुछ करवाया। मेरे गुरुपा, आपका जय शुक्राना शुक्राना मेरे गुरु महाराज। कल के दिन गुरुपा ने मम्मी को यात्रा ब्लेस करी। मम्मी कल राम मंदिर गए हुए हैं अयोध्या में, उन्होंने दर्शन करे, अच्छे से दर्शन करे। कल कितनी अच्छे दिन मम्मी की यात्रा ब्लेस करी। ये उसके लिए भी आपका लख लख शुक्राना मेरे गुरु महाराज, कोटि कोटि शुक्राना। हमारी ज़िंदगी में इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं जो कभी नहीं हुई। वो कौन करवाता है संगत जी? गुरुपा ही तो करवाते हैं। और गुरुपा का ज़िंदगी में आना, मेरे प्यारे गुरु महाराज, सच में गुरुपा आपके मैं जितने गुणगान करूँ उतने कम है। मेरे गुरुपा इतने डेली इतने सत्संग करवाते हैं, इतने अच्छे अच्छे सत्संग होते हैं, लेकिन हम रोज़ शुक्राना नहीं कर पाते। गुरुपा उसके लिए मुझे क्षमा करना, माफ़ करना। संगत जी, मैं बैंक गई थी किसी काम से, मम्मी के साथ में बाहर गई हुई थी और बैंक का जब काम ख़त्म हुआ, हम फिर लोग मम्मी और मैं मार्केट चले गए थे। फिर वहाँ पे हम जैसे ही मार्केट में पहुँचे, एक बैटरी रिक्शा बिल्कुल हमारे मम्मी के और मेरे सामने आके खड़ा हुआ। उस पे लिखा हुआ था ब्लेसिंग ऑलवेज गुरुजी, जय गुरुजी। और बिल्कुल हमारे आँखों सामने ही आके खड़ा हो गया वो रिक्शा। ऐसा लग रहा था कि गुरुजी बिल्कुल सामने ही आके हमारा खड़े हो गए हैं। और गुरुपा हर वक्त साथ ही रहते हैं। गुरु महाराज का भी साथ नहीं छोड़ते और मैं जब भी घर से बाहर जाती हूँ गुरुपा को साथ लेके जाती हूँ। उसके बाद तो समझ जी गुरुपा की ब्लेसिंग बस मिलती रही। कभी बटरफ्लाई के रूप में, कभी भी 777 के नंबर के रूप में, कभी गुरुपा ऑलवेज ब्लेसिंग के रूप में। बस गुरुपा की ब्लेसिंग जब तक हम घर पे वापस नहीं आए, गुरुपा की ब्लेसिंग मिलती रही। और गुरुपा के 7 नंबर गुरुपा ने मुझे ब्लेस किया हुआ है, वो तो हमेशा मेरे साथ रहता है। उसके लिए लख लख शुक्राना, कोटि कोटि शुक्राना मेरे गुरुपा। चाहे मैं घर में हूँ, बाहर हूँ, गुरुपा की ब्लेसिंग हमेशा मेरे साथ रहती है, 7 नंबर की ब्लेसिंग। और ये बात मुझे नहीं पता थी कि गुरुपा ने मुझे 7 नंबर ब्लेस किया हुआ है। एक सत्संग के मैंने सत्संग सुना, उसमें मुझे पता चला कि वो 7 नंबर गुरुपा ने मुझे ब्लेस किया हुआ है। इतना प्यार करने के लिए गुरुपा, शुक्राना मेरे गुरु महाराज। आप जैसा प्यार कौन नहीं कर सकता मेरे गुरुपा। आई लव यू सो मच मेरे गुरु महाराज। संगत जी, गुरुपा अपनी संगत से बहुत प्यार करते हैं, बहुत ध्यान रखते हैं और हमें भी अपने गुरुपा से बहुत प्यार करना चाहिए। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। और मेरे प्यारे गुरुपा घर में भी बटरफ्लाई के रूप में 2 दिन रहे। गुरुपा ने पूरा घर ब्लेस किया, पूरे घर में गुरुपा घूमे। वो छोटी सी बटरफ्लाई थी और मुझे डर भी लग रहा था कि ये बटरफ्लाई किसी के पैरों में ना आ जाए, तो मैंने उस बटरफ्लाई को उठा के
باہر کی طرف کر دیا تھا، لیکن وہ بٹر فلائی پھر سے گھر میں آ گئی تھی۔ اس کے بعد مجھے نہیں پتا کہ کب وہ بٹر فلائی چلی گئی، کیونکہ چھوٹی سی تھی اور ڈر بھی لگ رہا تھا کہیں کچھ ہو نہ جائے بٹر فلائی کو۔ سنگت جی گروپا کو بٹر فلائی کے روپ میں درشن دینے میں بہت پریشانی ہوتی ہے، لیکن گروپا پھر بھی اپنی بلیسنگ بٹر فلائی کے روپ میں دیتے ہیں۔ کس لیے دیتے ہیں؟ کیونکہ وہ اپنی سنگت کا بھلا چاہتے ہیں کہ میری سنگت کو کبھی کوئی پریشانی نہ ہو، وہ بس ٹھیک اپنی سنگت کا کبھی ساتھ نہیں چھوڑتے وہ۔ میں تو گروپا سے یہی کہتی ہوں، گروپا آپ کو بٹر فلائی کے روپ میں درشن دینے میں بہت پریشانی ہوتی ہے تو آپ بٹر فلائی کے روپ میں درشن مت دیا کرو گروپا۔ آپ بھی اپنا دھیان رکھا کرو میرے گرو مہاراج۔ آپ کو اتنی پریشانی ہوتی ہے، آپ کو دقت ہوتی ہے، آپ اپنا خیال رکھا کرو میرے گروپا، میرے پرمیشور، میرے پاپا جی۔ سنگت جی میری ممی ایکادشی کا فاسٹ کرتی ہیں، اور ممی ایک مالا لینے کے لیے ایک شاپ پہ کھڑی ہوئی، جس شاپ سے ممی مالا لے رہی تھی، وہاں پہ ایک بڑی سی بٹر فلائی آئی۔ اس کے اوپر وائٹ کلر کے وہ تھے ڈاٹ، اور اتنی سندر بٹر فلائی وہ لگ رہی تھی، بہت سندر تھی۔ اور جب تک ممی اس دکان پہ مالا لے رہی تھی، وہ بٹر فلائی ممی کے ساتھ ہی تھی، کبھی اوپر کبھی نیچے، مطلب پورا ہی اور پوری دکان میں وہ بٹر فلائی گھوم رہی تھی۔ وہ مالا والا بھی اسے دیکھ رہا تھا اس بٹر فلائی کو، اور ممی کو بھی ڈر لگ رہا تھا کہ وہاں پہ گاڑیاں وڑے بھی چل رہی تھی، اور وہاں پہ اتنے لوگ تھے کہیں کسی کے پیروں کے نیچے نہ آ جائے۔ ممی منی من جے گرو جی بول رہی تھی۔ اور جب تک ممی نے مالا لی، بٹر فلائی وہیں پہ ممی کے ساتھ ہی رہی، ممی کو بھی انہوں نے پورا بلیس کرا۔ اور جیسے ہی ممی نے مالا لی، وہ بٹر فلائی سیدھا اوپر کی سائڈ اڑ گئی۔ پتہ نہیں گروپا نے ممی کا کون سا کشٹ کاٹا۔ میرے گرو مہاراج اتنا بلیس کرنے کے لیے آپ کا لکھ لکھ شکرانہ، کوٹی کوٹی شکرانہ میرے گرو پتا جی۔ اور وہ بٹر فلائی ممی نے پہلی بار دیکھی تھی، ویسے تو ممی کو بٹر فلائی خوب ممی ڈیلی دیکھتی ہیں، ڈیلی ممی کو گروپا کی بلیسنگ ملتی ہے، لیکن وہ والی بٹر فلائی ممی نے پہلی بار دیکھی، جو خوب سندر بھی لگ رہی تھی۔ وہ بٹر فلائی خوب سندر تھی۔ لکھ لکھ شکرانہ، کوٹی کوٹی شکرانہ میرے گروپا، میرے گرو پتا جی۔ سنگت جی آپ خود سوچئے کہ جب گروپا ہماری زندگی میں نہیں آئے تھے، اس سے پہلے ہماری زندگی کیسی تھی، اور جب سے گروپا زندگی میں آئے ہیں اس کے بعد ہماری زندگی کیسی ہے۔ یہ کون کر سکتا ہے سنگت جی؟ گروپا اپنی سنگت کے لیے کیا کیا کرتے ہیں، کتنا دھیان رکھتے ہیں۔ میرے پیارے گرو مہاراج اتنا پیار کرنے کے لیے شکرانہ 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 میرے گرو پتا جی۔ سنگت جی میں نا آٹا گتھ رہی تھی، آٹا گتھتے سمے نا میں نے دیکھا پرات کے اندر کرشن جی اور بھولے بابا کی مجھے بلیسنگ ملی۔ میں نے پہلے تو مجھے لگا کہ کہ کیا ہے یہ، پھر میں نے غور سے دیکھا نا، ایک دم سے آٹا مارتے مارتے میری نظر اس پہ پڑی، تو اس پہ کرشن جی اور بھولے بابا بنے ہوئے تھے۔ پھر میں نے اپنے سسٹر کو دکھایا تو اس نے بھی بولا ہاں یہ کرشن جی اور بھولے بابا ہے۔ میرے گرو مہاراج اتنا بلیسنگ دینے کے لیے آپ کا لکھ لکھ شکرانہ، کوٹی کوٹی شکرانہ، انتم شکرانہ میرے گرو پتا جی۔ میرے پاس ایک میسج سنگت جی بار بار آ رہا تھا کہ 29 اپریل نوٹ کر لے، اس کے بعد کا تیرے جیون کا ایسا چیپٹر شروع ہوگا جو تو نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ ہاتھی کی پیٹھ پر شیر کی دہاڑ جیسا ہوگا۔ تیرے جیون میں ہر طرف جیت ہوگی۔ شکرانہ کر اور آگے بڑھ۔ سنگت جی یہ والا میسج میرے پاس بار بار آ رہا تھا، پتہ نہیں گروپا شاید کوئی کچھ مجھ سے کہنا چاہتے تھے، کچھ سمجھانا چاہتے تھے۔ میرے گروپا آپ جو بھی کرو گے سب اچھا ہی کرو گے، میں نے سب کچھ آپ پہ چھوڑ دیا ہے میرے گروپا، پورا جیون آپ کو سمرپت کر دیا ہے، جو صحیح ہوگا وہی کرنا میرے گرو مہاراج۔ جے گرو، واہ واہ گرو، دھن دھن گرو۔ اپنی سبھی سنگت پہ اپنا آشیرواد، اپنی کرپا ہمیشہ بنائے رکھنا میرے گروپا، میرے گرو پتا جی۔ سب کو ہیلتھ بلیس کرنا میرے گروور، سب کی منوکامنا پوری کرنا میرے گرو پتا جی۔ جو بھی ستسنگ شیئر کرتے ہیں آپ ان کو بھی ہیلتھ بلیس کرنا، ان کے جیون میں بھی خوب خوشیاں بھر دینا میرے گروپا، سبھی کشٹ دور کرنا ان کے جیون کے۔
जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। सभी जीव जंतुओं की प्राणों की रक्षा करना, सबका कल्याण करना मेरे गुरु पिताजी, मेरे गुरु महाराज। सबको इतनी खुशियाँ देना मेरे गुरु का। जय जय गुरु, वाह वाह गुरु, धन धन गुरु। आपके रहमो करम का शुक्राना मेरे गुरु का। हर सांस का शुक्राना, ये ज़िंदगी देने के लिए शुक्राना। कुछ नहीं पता था कि अमृत वेला क्या होती है, वो भी आपने सिखाया मेरे गुरु पा। शुक्राना करना क्या होता है वो भी आपने सिखाया मेरे गुरु पा। शिव पुराण पढ़ना आपने बताया मेरे गुरु पा। हर एक चीज़ आपने सिखाई है मेरे गुरु महाराज। आपने जो दिया है उसके लिए भी शुक्राना, जो नहीं दिया है उसके लिए भी शुक्राना, जो दोगे उसके लिए भी अनंतम अनंतम शुक्राना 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 मेरे गुरु पिताजी। जय जय गुरु, वाह वाह गुरु, धन धन गुरु। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। पूरे परिवार को हेल्थ ब्लेस करना मेरे गुरु पा, मेरे गुरु पिताजी। पूरे परिवार की तरफ से अनंतम अनंतम शुक्राना शुक्राना शुक्राना, लख लख शुक्राना, कोटि कोटि शुक्राना मेरे गुरु पा। संगत जी, आप सभी लोगों का शुक्रिया कि आपने मेरा सत्संग सुना। सत्संग करने में मेरे गुरु पिताजी और प्यारे संगत जी, मुझसे कोई भूल कोई गलती हो गई हो तो मुझे क्षमा करना, माफ़ करना। मैं अपने सत्संग को यहीं विराम करती हूँ। अपने अगले सत्संग की मैं तैयारी करूँगी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। अपने प्यारे गुरु पा के मंत्र जाप से मैं अपना शुक्राना सत्संग विराम करूँगी। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुपा सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुपा सदा सहाय। जय गुरु जी महाराज, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी महाराज। जय जय गुरु, वाह वाह गुरु, धन धन गुरु। जय गुरु जी, जय गुरु जी। शुक्राना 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 मेरे गुरु पा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। आई लव यू सो मच मेरे गुरु पिताजी। सर्वदा भला करो मेरे मालिक। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी संगत जी। संगत जी, अगर आप भी अपना सत्संग संगत परिवार के साथ साझा करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए व्हाट्सएप नंबर पर लिखकर या अपनी आवाज में रिकॉर्ड कर कर हमें भेज सकते हैं। संगत जी, जब भी आप सत्संग लिखकर भेजें तो साफ साफ अक्षरों में लिखें, और जब भी आप वॉइस रिकॉर्ड कर कर भेजें तो किसी शांत जगह पर रिकॉर्ड करें। संगत जी, आपसे एक विनती है कि सत्संग वीडियो को आगे जरूर शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा संगत परिवार को गुरु जी की ब्लेसिंग मिल सके। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय।